शाविंग का शौक जी यासिर, थक गई मगर मैं। ये क्या? आप तो सौदा लेने गई थी। यासिर, मैं पूरा सौदा ही लेने गई थी, लेकिन हुआ ये कि रास्ते में मुझे एक औरत मिली जो कि बहुत भूखी थी और मुझसे कुछ मांग रही थी। तो मैंने सौदा तो उसको दे दिया, बस ये 2 कैंस बचे हैं। तो आज खाने में सिर्फ ये तो होगा? आज खाने में हम ये कैंस पकाएंगे और खाना खाएंगे। तो क्या हुआ, वो जरूरतमंद कहाँ से आपको मिल गई? पता नहीं यासिर, वो शायद रास्ते में कहीं बैठी हुई थी और जब मैं उसके पास से गुजरी तो उसने जिस तरह से मुझसे मांगा तो मुझसे रहा नहीं गया और मैंने अपना जो सौदा था वो फिर मैंने उसको दे दिया। काशिफ, मैं ये सुनकर बड़ा मुझे अच्छा महसूस हुआ है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि खुदावन के लोग होते हुए, ईमानदार होते हुए, ये एक तोड़ा है खुदावन ने जो हमें बख्श दिया है और ये खिदमत का तोड़ा है। और मैं बड़ा इस चीज़ पर फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ कि आपको खुदावन ने इस तोड़े को बख्श दिया है। और मैं समझता हूँ कि हर ईमानदार को जहाँ पर भी उन्हें मौका मिले किसी की खिदमत करने के हवाले से या मदद करने के हवाले से, तो वो उसे करने की ज़रूरत है। काशिफा, जब हम इस तोड़े को अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं ईमानदार होते हुए, जहाँ हम दूसरों की खिदमत करते हैं, दूसरों के लिए कोई मदद जो है वो पेश करते हैं, तो मैं समझता हूँ कि वहाँ हम खुदावंद यीशु मसीह को अपनी ज़ात से, अपने किरदार से जो है वो ज़ाहिर कर रहे होते हैं। यासिफ, आपने बिल्कुल ठीक कहा है और मैं समझती हूँ कि मसीही होते हुए हमें अपने खिदमत के तोड़ों को ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए, तभी हम कलीसियाई तौर पर मिलकर खुदावंद की खिदमत के काम को कर सकते हैं। और आप देखें कि बाज़-औक़ात ऐसा होता है कि हम जो बड़े तौर से खिदमत करते हैं, जैसे कि लीडर्स जो हैं या जो एल्डर्स हैं चर्च के, रहनुमा के तौर पे जो खिदमत के काम को कर रहे होते हैं, या चर्च के क्वायर के जो मेंबर्स होते हैं, कोऑर्डिनेटर्स होते हैं, हम सोचते हैं कि शायद यही खिदमत का काम है। मगर हम देखें कि जो छोटे से छोटा काम भी हम कलीसिया में या चर्च के हवाले से करते हैं, जैसे सफाई का काम हो गया या जो चर्च को संभालने का काम लोग करते हैं, मैं समझती हूँ कि वो भी एक बहुत बड़ी खिदमत है। और खुदावंद जो है वो ना सिर्फ बड़ी खिदमत को बल्कि छोटी खिदमत को भी उसी तरह मकबूल समझता है और कबूल करता है। और काशिफा, ये हम सब के लिए एक रिमाइंडर भी है कि खिदमत बड़ी और छोटी नहीं होती। बिल्कुल, खिदमत खुदावंद के लिए अपने आप को पेश करना होता है और खुदावंद जो है वो इस चीज़ को पसंद करता है और हम खुदावंद की आंखों में जो है मकबूल ठहरते हैं। अब ये खिदमत अगर हम दिल से कर रहे हैं, मुखलस होकर कर रहे हैं, खुशी से कर रहे हैं, तो ये हमारी खिदमत है, ये हमारा तोहफा है जो हम खुदावंद के लिए देते हैं। लेकिन अगर यही खिदमत खुदगर्जी से की जाए और यही खिदमत अगर हम ज़ाती मुफाद की वजह से करें, तो ये फिर कारोबार कहलाती है। और कई दफ़ा ऐसे लोग होते हैं जो कि चर्च में अगर कोई खिदमत लेते हैं, कोई खिदमत करने के लिए, तो उनका कोई ना कोई ज़ाती मुफाद जो है वो पीछे इसमें ज़ाहिर होता है। यासिर, और मैं इस वक्त चाह रही हूँ कि हम कुछ देर के लिए इस बारे में गौर करें कि आखिर खिदमत के कौन कौन से तोड़े हैं जो, और मुझे इस वक्त जो खिदमत के हवाले से एक तोड़ा याद आ रहा है वो है क्राफ्ट्समैनशिप का, जिसको हम कारीगरी भी कहते हैं। और देखें कि कई लोगों को खुदावंद ने ये हुनर दिया होता है कि वो चर्च की मुरम्मत के काम में, अगर पेंटिंग के काम की ज़रूरत है तो उसमें हाथ बटाते हैं। उसके साथ ही साथ आप देखें कि कई दफ़ा जो ऑल्टर के ऊपर फूलों की जो खूबसूरत अरेंजमेंट और सजावट की गई होती है, उसका हुनर भी खुदावंद ने कई लोगों को बख्शा होता है और वो बड़ी ही खूबसूरती के साथ उन सारी चीज़ों को सजाते और बनाते हैं। तो ये भी मैं समझती हूँ कि खिदमत के हवाले से एक तोड़ा है। बिल्कुल। और हम साथ ही देखते हैं कि जैसे आपने कहा कि खिदमत के हवाले से बहुत सारे तोड़े खुदावंद ने मुख्तलिफ लोगों को दिए हुए, और एक तोड़ा देने का है। काशिफा, खुदावंद की खिदमत के काम में भी हम देखते हैं कि पैसा जो है वो दरकार होता है, पैसे की ज़रूरत होती है, और जो लोग खुशी से खुदावंद के लिए देते हैं, खुदावंद का कलाम कहता है कि जो खुशी से देते हैं खुदावंद उनको अजीज़ रखता है। और ज़रूरी नहीं है कि हम अगर खुदावंद के लिए कुछ देना चाहते हैं तो वो पैसे की सूरत में दें, बल्कि अगर हम खुदावंद के लिए कभी कुछ देना चाहते हैं तो कुछ खरीद कर भी दिया जा सकता है, या चर्च में किसी तौर पर किसी की मदद की जा सकती है, या हम देखते हैं कि अपने वसाइल के वसीले से जो है वो चर्च में खिदमत को किया जा सकता है। मैं इसकी मिसाल इस तरह देना चाहता हूँ। हाल ही में मुझे याद है कि हमारे चर्च में कारपेट जो था वो जगह जगह से फट गया था, और एक ख़ानदान जो था उन्होंने इस ज़रूरत को महसूस किया और उन्होंने बग़ैर पासबान को बताए हुए, बग़ैर लीडर्स को बताए हुए जाके मेजरमेंट ली और कारपेट ख़रीद कर तुला कर उन्हें दिया और उन्होंने उसमें बिछवा दिया।
ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے پیسہ نہیں دیا مگر انہوں نے چرچ کی اس طرح مدد کی کہ چرچ کی جو خوبصورتی ہے اس کے لیے انہوں نے اپنی خدمت کو پیش کیا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ حال ہی میں ایک پکنک تھی اور وہاں پر چرچ کو ایک بس کی ضرورت تھی اور مجھے یاد ہے ایک اور خاندان تھا جس نے اپنے آپ کو آفر کیا کہ ان کے پاس ایک گاڑی موجود ہے, ایک بس موجود ہے اور اس بس کے کو وسائل کے طور پر جو ہے وہ استعمال کیا. صرف کوئی اور بھی توڑے ہیں خدمت کے حوالے سے جو آپ جس کا ذکر کرنا چاہتے ہیں؟ کاشفہ جیسے آپ نے ذکر کیا کہ اور توڑے خدمت کے حوالے سے, تو ایک اور توڑا جو میرے ذہن میں آتا ہے وہ مہمان نوازی کا توڑا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ مہمان نوازی کے توڑے کے حوالے سے ایک میں کلام میں سے حوالہ ضرور آپ کے لیے پڑھنا چاہ رہا ہوں جو کہ عبرانیوں اس کا 13واں باب اور اس کی 13واں باب اور اس کی دوسری آیت ہے. عبرانیوں اس کا 13واں باب اور اس کی دوسری آیت, اور اس میں یوں لکھا ہے, مسافر پروری سے غافل نہ رہو کیونکہ اسی وجہ سے بعض نے بے خبری میں فرشتوں کی مہمانداری کی ہے. کاشفہ ہمیں نہیں پتا کہ جس کی ہم مہمانداری کر رہے ہیں وہ کون ہے اور خدا ان کو کتنا پیارا ہے, لیکن اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو بے شک ہم اپنے کردار سے, اپنی شخصیت سے خدا یسوع مسیح کو جو ہے وہ ظاہر کرتے ہیں. اور کئی دفعہ مہمان نوازی کے وسیلے سے ہمیں خداوند یہ موقع دیتا ہے کہ ہم اس شخص سے یا اس خاندان سے کلام کو بھی جو ہے وہ بانٹ سکیں اور انہیں خداوند سے متعارف کروا سکیں. بالکل. اور یاسف اسی حوالے سے ایک اور میں سمجھتی ہوں کہ توڑا بہت ہی اہم ہے خدمت کے حوالے سے, اور وہ ہے کسی کی مدد کرنا. دیکھیں روحانی طور پہ مدد کرنا بہت ضروری ہے اور کلام مقدس کے مطابق ہے, لیکن اسی کے ساتھ ساتھ جسمانی مدد بھی جب ہم اپنے عزیزوں کی, دوستوں کی, غیروں کی کرتے ہیں تو وہ بھی اس کا بھی حکم جو ہے وہ خداوند کے کلام میں ہمیں ملتا ہے. اور میں چاہتی ہوں کہ یہ حوالہ میں آپ کے ساتھ ضرور پڑھوں جو کہ پہلا یوحنا 3 باب اور اس کی 17 آیت میں ہے. پہلا یوحنا 3 باب اور اس کی 17ویں آیت, جس کسی کے پاس دنیا کا مال ہو اور اپنے بھائی کو محتاج دیکھ کر رحم کرنے میں دریغ کرے تو اس میں خدا کی محبت کیوں کر قائم رہ سکتی ہے. صرف آپ نے دیکھا کہ کلام مقدس کتنے واضح طور پہ بتاتا ہے کہ ہمیں مدد کرنی ہے اپنے بھائیوں کی, اپنے عزیزوں کی, اپنے جن کو ہم جانتے ہیں یا نہیں بھی جانتے. کلام مقدس میں ایک اور ہمیں حوالہ بڑی خوبصورتی سے بیان کرتا ہے اس بات کو, جو کہ متی کی انجیل اس کا 25واں باب اور اس کی 35 سے لے کے 40ویں آیت تک ہے, جہاں پر خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میں ننگا تھا تم نے مجھے کپڑا نہ پہنایا, میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا نہ دیا, میں پیاسا تھا تم نے مجھے پانی نہ پلایا, میں مسافر تھا تم نے مجھے اپنے گھر میں نہیں اتارا. اور لوگ ان سے پوچھتے ہیں کہ خداوند ہم نے کب یہ سب کچھ دیکھ کر تیری خدمت نہیں کی؟ تو اس نے کہا کہ اگر تم نے ان چھوٹے بھائیوں میں سے کسی کے ساتھ یہ کیا تو گویا تم نے میرے ساتھ کیا. تو خداوند بھی ہم سے یہی توقع کرتے ہیں کہ اگر ہم کسی کو دیکھ کر اس کو صرف یہ کہہ دیتے ہیں کہ خداوند آپ کو برکت دے اور جا کھا پی اور سیر, جیسے کلام مقدس میں بھی ہے, اور وہ اس کے پاس چپل نہیں ہے پہننے کے لیے اور ٹھنڈ میں وہ باہر, تو میرا نہیں خیال ہے کہ یہ خدمت جو ہے وہ مقبول ہوگی. اور آپ دیکھیں کہ اگر ہم خدمت کرنے کا یا مدد کرنے کا کسی کے جذبہ ہی نہیں رکھتے تو پھر میرا خیال ہے کہ ہم خداوند کی خدمت کرنے کا دعویٰ بھی نہیں کر سکتے. کاشفہ تھینک یو ویری مچ. میرے خیال میں جو ہم نے باتیں آج جن کا ذکر کیا ہے وہ ساری باتیں اگر ہم اپنی زندگی میں سیکھتے ہیں ایماندار ہوتے ہوئے تو بے شک ہماری زندگی سے خداوند کے نام کو جلال ملتا ہے اور ہم اپنی زندگیوں سے خداوند یسوع مسیح کے کردار کو دوسروں پر ظاہر کرتے ہیں. بالکل. اور میں چاہتی ہوں یاسف کہ جو کچھ بھی آج ہم نے سیکھا ہے ہم اس کو دہرائیں. ضرور. ہر مسیحی کو خدا نے خدمت کے لیے بلایا ہے, یعنی خدمت کا توڑا ہر مسیحی کو بخشا گیا ہے. جب ایک مسیحی کسی خدمت کے توڑے کو محبت, حلیمی اور خلوص کے ساتھ استعمال کرتا ہے تو در حقیقت ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی سے ظاہر کرتے ہیں. جب ہم خداوند کی خدمت خود غرضی سے یا ذاتی مفاد کے لیے کرتے ہیں تو وہ خدمت نہیں بلکہ کاروبار کہلاتی ہے. خدمت کے چند توڑے یہ ہیں: کاریگری, دینا, مہمان نوازی اور مدد کرنا. یاسف میں سوچ رہی تھی کہ ہو سکتا ہے کہ ہمیں دوبارہ پھر ایسا موقع ملے کہ کوئی شخص ہمیں ملے جس کی ہم مدد کر سکتے ہیں, تو کیوں نہ ہم ایک ایسا باکس بنا لیں جیسے کہ یہ, اور اس کے ساتھ ہم ان کین سے سٹارٹ کرتے ہیں اور ہم اور بھی دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی ایسی چیز ہے جو ہم دینے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, تو تاکہ کبھی کسی کو ضرورت ہو تو ہم اور کیا کر سکتے ہیں. یہاں دیکھتے ہیں, یہاں پر بھی کچھ پڑا ہوگا اور یہاں سے بھی کچھ, یہاں سے یہ بھی ڈال سکتے ہیں.